बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सादिया मजहर रिपोर्ट्स। और पाकिस्तान में इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो है वो खान साहब की हेल्थ के हवाले से ही है। और उसको अगर हम रिलेट करें तो पीटीआई की जो हुकूमत है और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इन्होंने कल प्रोटेस्ट की कॉल दी थी। प्रोटेस्ट की कॉल के बाद जो सलूक इस्लामाबाद के अंदर सहाफ़ियों के साथ किया गया वो अनफॉर्चुनेट है। और नॉट ओनली सहाफ़ी, आप अंदाज़ा लगाएं कि रेड जोन और पार्लियामेंट जाने वाले तमाम रास्ते तो बंद किए गए। सहाफ़ियों के साथ तो जो बदतमीजी की गई, वो सहाफ़ी जो पार्लियामेंट को रेगुलर कवर कर रहे हैं उन तक को पार्लियामेंट की रसाई जो या एक्सेस है वो हासिल नहीं थी। उसके बाद सुहेल आफरीदी सीएम केपी, उनके साथ जो सलूक किया गया वो सबने देखा। और उसके बाद केपी हाउस के बाहर ना सिर्फ खारदार तारे लगाई गई, इस वक्त की अपडेट यह है कि वहां पर बाकायदा कनातें लगा दी गई हैं ताकि मीडिया के साथ बातचीत की ही ना जाए। डीजी ऑपरेशन इस्लामाबाद, उन्होंने बाकायदा बयान दिया है कि जो सहाफ़ी हैं वो प्रोटेस्ट को कवर नहीं करेंगे और किसी भी यानी जो पीटीआई के लोग हैं या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो भी प्रोटेस्ट में लोग मौजूद हैं उनके इंटरव्यूज नहीं करेंगे, ना वो पब्लिश होंगे। ये मीडिया के ऊपर इनकी इजारादारी है, अथॉरिटी है। पार्लियामेंट्री एसोसिएशन जो है उनकी तरफ से भी इसकी मजम्मत की गई है। लेकिन अनफॉर्चुनेट बात यह है कि ये सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर या उसकी एक्सेस के अंदर वाली बात नहीं है। इस वक्त पीटीआई का जितना प्रोटेस्ट हो रहा है खासतौर पर फेडरल के अंदर, वहां पर जहां जहां सहाफी अपनी सहाफती जिम्मेदारियां निभाते हुए उनको कवर कर रहे हैं, उनके साथ बहुत ही ज्यादा बदसलूकी इस वक्त की जा रही है, जो मेरे ख्याल में ये तारीख में याद रखी जाने वाली बदसलूकी है जो सहाफियों के साथ किसी भी दौर में की गई। हम ये कहें कि पाकिस्तान के अंदर बहुत से जो है वो डिक्टेटरशिप के द्वार भी आए, लेकिन ये जो जमहूरियत है ये अजीब किस्म की डिक्टेटिव किस्म की जमहूरियत है, जहां पर इस कदर जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच को कंट्रोल किया जा रहा है, मुख्तलिफ लॉज बनाकर जो है सहाफियों का गला दबाने की और असल खबर को लोगों तक पहुंचाने के हवाले से जितना कंट्रोल किया जा सकता है वो मैक्स कंट्रोल किया जा रहा है। मीनवाइल खान साहब की हेल्थ के हवाले से, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज ये है, बार बार लोगों को कंप्लेन की थी कि जी हमारी जो क्रिकेट की अहम शख्सियात हैं वो इस हवाले से नहीं बात कर रही, लेकिन अब जो है वो वसीम अकरम समेत, यूनुस खान समेत सब लोग जो है वो खान साहब की हेल्थ के हवाले से सामने आई। इवन शाहिद आफरीदी बहुत बड़े क्रिटिक हैं खान साहब के, उन्होंने भी आज ये कहा कि ये बुनियादी हक है उनका और उनकी फैमिली को उन तक एक्सेस देना भी उनका बुनियादी हक है। अता तारड़ साहब ने आज ट्विटर के ऊपर ये बयान दिया था कि जो खान साहब की आंख का इलाज है वो खुसूसी हॉस्पिटल में माहिरीन जो चश्म है उनसे कराया जाएगा। और ये सारी मतलब उन्होंने कहा जी हम इसकी फिर मुकम्मल रिपोर्ट बनाएंगे और हम इसको सुप्रीम कोर्ट जमा कराएंगे। ये कुछ देर कबल जो है वो अता तारड़ साहब जो वफाकी वजीर इतलात हैं उनकी तरफ से ये बात आई थी। अलीमा खान साहब, मैंने सुबह ये बात की थी कि उनको रात को उनसे कंसल्ट किया गया था और कहा गया था कि वो खान साहब का जो गवर्नमेंट है वो इलाज करवाने के लिए जहां वो चाहते हैं वो तैयार है, लेकिन फैमिली को एक्सेस नहीं दी जाएगी। और अलीमा खान साहिबा का कहना था कि ये मतलब किसी भी तरह से जस्टिफाइड बात नहीं है। और जाहिर है हम ओवरऑल भी देखें, इमरान खान सिर्फ पाकिस्तान में कोई पोलिटिकल जो है वो शख्सियत नहीं है, बल्कि अगर हम ओवरऑल दुनिया की बात करें तो पूरी दुनिया में क्रिकेट के हवाले से T20 वर्ल्ड कप हो रहा है इस वक्त। कल पाकिस्तान और भारत का मैच भी है, तो खान साहब और क्रिकेट का अगर हम एक ताल्लुक देखें तो वो बड़ा पुराना और बड़ा स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। तो इंटरनेशनली भी गवर्नमेंट को इस वक्त बहुत ज्यादा जो है वो बैकलैश फेस करना पड़ रहा है इस हवाले से। और बिलाशुबा वो प्रेशर जो है, इंटरनेशनल प्रेशर, वो भी गवर्नमेंट कहीं ना कहीं फील कर रही है। लेकिन दूसरी तरफ जो नेग्लिजेंस है, यानी आप पाकिस्तान की एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सबसे बड़े लीडर को जेल में रख रहे हैं, लेकिन जेल में रखने के बाद आपने इस वक्त उनकी हेल्थ के साथ जो सलूक किया, इनको लगता है कि शायद ये नॉर्मल बात है और इस पर ये शायद इनकी पकड़ नहीं होगी, ये बच जाएंगे या क्या होगा, और ये लोगों को एहतजाज करने की भी इजाजत नहीं देंगे अपनी नेग्लिजेंस को छुपाने के लिए। आज अबसार आलम साहब ने भी अपना जो वीडियो बयान है अपने यूट्यूब के जरिए से उन्होंने जो बात की व्लॉग में, उन्होंने बताया कि उनके सोर्सेज ने ये कंफर्म कर दिया है कि जो खान साहब की आंख की बिनाई है वो परमानेंट जा चुकी है और उसके रिस्टोर होने की उस तरह से अब कोई उम्मीद बाकी नहीं है। ये देखें किस कदर अनफॉर्चुनेट बात है। जो खान साहब के साबिक मुशीर सेहत थे जफर मिर्जा साहब ने, उन्होंने भी बानी चेमेंग की आंख की बिनाई से मुतल्लिक जो है बीमारी के हवाले से उन्होंने बात की है और उन्होंने कहा है कि जो आंख की बिनाई है एक खतरनाक बीमारी सेंट्रल रेटिनल वेन इक्लूजन की वजह से खत्म हुई है। उन्होंने कहा है कि बानी पीटीआई की आंख का फौरी इलाज होना चाहिए, इस वक्त जिम्मेदारी का मुजाहरा करने की जरूरत है। साबिक मुशीर सेहत ने मजीद कहा कि बानी पीटीआई को फौरी हॉस्पिटल
منتقل کر کے ان کا علاج شروع کیا جائے۔ اب اس میں امپورٹنٹ بات جو بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو جنرل سیکرٹری ہیں سلمان اکرم راجہ، کیونکہ وہ پارلیمنٹ کے اندر ان کو ایک طرح سے بند کر کے رکھا ہوا ہے، کھانے پینے کو بھی آج جو ہے وہ کھوکھر صاحب وہاں گئے تھے، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، ان کو باقاعدہ ان کو ناشتہ تک پہنچانے نہیں دیا گیا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ یہ وہ رجیم ہے جو خود کو جمہوری اور جمہوریت کی بنا پر جو ہے وہ ایک ڈکلیئر کر رہے ہوتے ہیں جی جمہوری حکومت ہے۔ ایوری ون نوز کہ ابھی تک یہ فارم 47 والے اپنے آپ کو اس طرح سے اس خمار سے ہی نہیں نکلے کہ ہم شاید پتہ نہیں کون سی جمہوریت لے کر چل رہے ہیں، لیکن ڈکٹیٹرشپ کی بدترین جو قسم ہے وہ اس وقت پاکستان کے اوپر نافذ ہوئی ہے، اور اس کی واضح مثال یہ ہے کہ عام لوگوں کو کھانا پینا اور فریڈم آف سپیچ کا رائٹ، اور عام لوگوں تک جو صحافی نے خبر پہنچانی ہوتی ہے اس تک کی جو ایکسیس ہے وہ نہیں دی جا رہی ہے۔ تو سلمان اکرم راجہ نے پارلیمنٹ سے ایک جو ہے وہ بیان جاری کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ حکومت عمران خان کو شفا ہاسپٹل لے جانے کے لیے رضامند ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے پارلیمنٹ ہاؤس سے ویڈیو بیان کے ذریعے سے کہا کہ معلوم ہوا کہ بانی پی ٹی آئی کی جو ہے وہ بیٹوں سے بھی بات کروا دی گئی، اور یہ ظاہر آج خان صاحب کی بیٹوں سے بہت سال مہینوں کے بعد جو ہے باقاعدہ بات چیت کروائی گئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ حکومت پی ٹی آئی کو شفا ہاسپٹل انٹرنیشنل لے جانے کے لیے رضامند ہے، اور بانی کے خاندان کو ایک فرد کو بھی ملنے کی اجازت دی جائے گی۔ اور اسی حوالے سے جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ خان صاحب کا حق ہے کہ ان کو ان کا بیسک علاج کروایا جائے اور اس میں دیر نہیں ہونی چاہیے۔ اور طارڑ صاحب نے بھی ظاہر ہے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے علاج کے معاملے پر قیاس رائیوں سے گریز کرنا چاہیے۔ سمجھ سے بالاتر ہے حکومت کون سی قیاس رائیوں کی بات کر رہی ہے، یعنی آپ دیکھیے کہ یہی وہ حکومت ہے جو بار بار یہ کہتی نہیں جی سب بچہ ہے سب بچہ ہے سب بچہ ہے، اور بات جو ہے وہ پروٹیسٹ تک پہنچ گئی، اور پروٹیسٹ تک پہنچنے کے بعد پروٹیسٹ بھی نہیں کرنے دیا جا رہا ہے۔ لاہور میں لوگوں نے جو ہے وہ میکس جتنا وہ کر سکتے تھے پروٹیسٹ کیا، پنجاب کے اندر بھی پروٹیسٹ ہو رہا ہے، لیکن آپ کو اندازہ ہے کہ جب یہ پروٹیسٹ کیا جاتا ہے تو اس کے بعد جو کریک ڈاؤن ہوتا ہے یا پولیس لوگوں کو کیسے پکڑ کے لے کے جاتی ہے ان بیچاروں کا پتہ بھی نہیں چلتا، اور اس کے بعد پی ٹی آئی کی اپنی انتظامی طور پر اسٹرکچر اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ وہ لوگ جو خان صاحب کے لیے نکل رہے ہوتے ہیں جن کو اٹھا کر لے جایا جاتا ہے، جیلوں میں بند کر دیا جاتا ہے، تو پی ٹی آئی کی ابھی کی جو انتظامیہ ہے وہ شاید ان کے پیچھے بھی نہیں جا پاتی ہے، جس کی وجہ سے سچویشن زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ لیکن سٹل اس ڈکٹیٹو انوائرمنٹ کے اندر بھی جتنا لوگ پروٹیسٹ کر سکتے ہیں اور اپنے لیڈر کی جو صحت کے حوالے سے جو ہے وہ باہر آ سکتے ہیں، آواز بلند کر سکتے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ اس میں بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب بھی اس احتجاج میں موجود ہیں۔ گنڈا پور صاحب نے باقاعدہ یہ بات کہی ہے کہ میں تو اپنی آنکھ بھی خان صاحب کو جو ہے ڈونیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو پاکستان کے پولیٹیکل پارٹی بلا شبہ آپ نے ان سے ان کا نشان بھی لے لیا، بیٹ بھی لے لیا، سب کچھ کر لیا، آپ نے جس بھی طرح سے کوشش کر ان کو سمیش کرنے کی اس الیکشن کے اندر کوشش بھی کر لی، پارلیمنٹ کے اندر بھی آپ جتنی آوازیں دبا سکتے تھے آپ نے آوازیں دبائیں، لیکن جن لوگوں نے 8 فروری کو ووٹ دیا وہ آج بھی اپنے لیڈر کے لیے آواز بلند کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ وہ لیڈر ہے جس کے لیے انٹرنیشنل ورلڈ بھی اس طرح سے آواز بلند کر رہی ہے۔ تو لیٹس سی مزید کیا اپڈیٹ ہوتی ہیں، اور اسلام آباد کے اندر کیا خان صاحب کو رات کو بھی کیا سرائیاں چل رہی تھیں، شفا منتقل کیا جا رہا ہے اور ایوری تھنگ، تو دیکھنے کی بات ہے کہ کیا اس وقت خان صاحب کو شفا ہاسپٹل منتقل کیا جاتا ہے، اور کب کیا جاتا ہے، اور کتنی جلدی ان کی فیملی تک بھی ایکسیس دی جاتی ہے۔ میرے خیال میں پاکستان میں اس وقت سب سے امپورٹنٹ نیوز یہی ہے، اور ناٹ اونلی ان پاکستان، انٹرنیشنل ورلڈ کی بھی نظریں کہیں نہ کہیں اس اپڈیٹ کے اوپر ہیں۔ تو امید کرتے ہیں خان صاحب کو ان کا بنیادی حق جو ہے وہ دیا جائے گا، اور ان کی صحت کے حوالے سے مزید چیزوں کو کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔